मुसलमान मेरे भाइयों, सोचो कब्र की तंग और तारीक वादी का हाल क्या है। अल्लाह के सच्चे रसूल कायदुल मुरसलीन सैयदुल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि जब किसी इंसान को उसकी कब्र में रखा जाता है और वो नमाज पढ़ने वाला नहीं होता, बेनमाजी होता है, तो अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम फरमाते हैं उसकी कब्र में 99 सांप होते हैं। उस कब्र में जहां करवट लेने की जगह नहीं होती, वो कब्र जिसमें नीचे भी मिट्टी, ऊपर भी मिट्टी, दाएं भी मिट्टी, बाएं भी मिट्टी, आगे भी मिट्टी, पीछे भी मिट्टी, मिट्टी ही मिट्टी, न जहां तकिया, न जहां बिस्तर, न जहां चादर, कुछ नहीं, सिर्फ मिट्टी है। अंधेरे का हाल यह है कि एक हाथ को दूसरा हाथ सुझाई नहीं देता, और अगर इंसान नमाज न पढ़े तो अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम फरमाते 99 सांप, और उसमें एक एक सांप की ताकत का आलम यह है, अगर वो किसी पहाड़ पे डंक मारे तो पहाड़ रेजा रेजा हो जाए, अगर वो फुनकार दे तो उसकी फुनकार की गर्मी की वजह से लोग मर जाएं। ऐसे ताकत वाले 99 सांप इंसान पर जो बेनमाजी होता है अल्लाह उस पर मुसल्लत करता है। और बल्कि एक दूसरी हदीस में आया, अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि बेनमाजी पर अल्लाह कब्र में जो सांप मुसल्लत करता है उसका नाम है शुजाउल अकरा, और वो गंजा सांप है, गंजा, उसका नाम भी अल्लाह के रसूल ने बताया, शुजाउल अकरा उसका नाम है। और उसका हाल ये है, जब वो किसी को डंक मारे तो एक डंक पर 1000 साल तक के जहर उसके पूरे जिस्म में घूमता रहेगा, और उसकी हड्डियों के जोड़ टूट कर चकनाचूर हो जाएंगे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं जिसने फज्र की नमाज जानबूझकर छोड़ दी थी उसको वो ज़ोहर तक डसता रहेगा। फज्र की नमाज जिसने जानबूझकर छोड़ी थी, शुजाउल अकरा, ये किसी मौलवी साहब का कॉल नहीं है कि आप ये कह दें कि चले मौलाना तो बोलते ही रहते हैं, ये उस रसूल का फरमान है जिसके बारे में कुरान कहता है वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वह्युन यूहा, ये अपनी मर्जी से कभी बोलते ही नहीं, गोया के जबान इनकी है, कलाम खुदावंद कुद्दूस का है। एक वक्त की नमाज में सिर्फ 10 मिनट का टाइम लगता है मेरे भाई, सोचो तो सही। मैसेजेस चेक करने बैठते तो घंटों लग जाते हैं, फेसबुक पर बैठते तो घंटों लग जाते हैं, यूट्यूब पर बैठते तो रातें गुजर जाती है। 10 मिनट की नमाज नहीं पढ़ी, आखिर 10 मिनट सो करके कौन सा आपने अपना फायदा कर लिया, फजर में क्या नुकसान है। अल्लाह के सच्चे रसूल फरमा रहे हैं मेरी कौम के जवानों, जिस नबी के कहने पर अल्लाह को एक माना है, जिस नबी के कहने पे कुरान को अल्लाह की किताब माना है, जिस नबी के कहने पर दीन को अल्लाह का सच्चा दीन माना है, इस्लाम को दीन हक माना है, वही रसूल फरमा रहे हैं कि जब बेनमाजी को उसकी कब्र में रखा जाता है तो शुजाउल अकरा नाम का सांप इंसान पर मुसल्लत होता है। अल्लाह अकबर, फज्र नहीं पड़ा था जोहर तक डसता रहेगा, जोहर नहीं पड़ा था असर तक डसता रहेगा, असर नहीं पड़ा था मगरिब तक डसता रहेगा, मगरिब नहीं पड़ा था इशा तक डसता रहेगा, इशा नहीं पड़ा था रात भर डसता रहेगा, यानी फजर तक डसता रहेगा। और अल्लाह के रसूल फरमाते हैं जब तक कयामत कायम नहीं हो जाती उस वक्त तक ये डसने का सिलसिला जारी रहेगा। सिर्फ 10 मिनट का टाइम है एक वक्त की नमाज के लिए, 10 मिनट। इंसान पान भी खाता है तो 10 मिनट से ज्यादा का टाइम लगता है। अल्लाह के बंदो 10 मिनट कुर्बान करो, 24 घंटे में 5 वक्त की नमाज में सिर्फ 50 मिनट दरकार है। क्यों नहीं निकालते नमाज के लिए टाइम? क्या मरना नहीं है? अल्लाह के रसूल फरमा रहे हैं। और एक बात आपसे मैं पूछता हूं, हुजूर ने जहां ये अजाब बयान किया तो ये नहीं फरमाया कि बेनमाजी को अजाब दिया जाएगा तो फिर मैं जा करके बचा लूंगा, ये नहीं फरमाया। तवज्जो करें आप, हदीस में यही है कि कयामत तक डसता रहेगा। मैं इसका इनकार नहीं कर रहा हूं,
واللہ وہ بچانا چاہے تو ہم جیسے ایک دو نہیں، ایک میں کیا، میرے عیسیٰ کی حقیقت کتنی، مجھ سے 100 لاکھ کو کافی ہے اشارہ تیرا۔ وہ بچانے پہ قدرت رکھتے ہیں، بلکہ خدا نے ان کو اذن دیا ہے، ان کو مختار کل بنایا ہے، مگر وہی رسول جو مختار کل بن کر آئے، جنت بانٹنے کے لیے آئے، وہ تو نذیر بھی بن کر آئے نا۔ جہاں بشیر ہے وہی نذیر بھی ہے، بلکہ پہلے تو شان نذیری ہے، بشیری بعد میں ہے۔ قرآن کہتا ہے یا ایھا المدثر قم فانذر، اے کمبل اوڑھنے والو اٹھو اور اٹھ کر لوگوں کو ڈراؤ۔ اللہ کے رسول ڈرانے آئے تھے۔ حضور نے فرمایا، یہ بات فرمائی، پھر کہہ رہا ہوں بچانے کا منکر نہیں ہوں، لیکن اس حدیث میں اللہ کے رسول کیا فرما رہے ہیں؟ اللہ اکبر، بے نمازی کو قیامت تک وہ ڈستا رہے گا۔ سوچو، ہے کسی میں طاقت؟ جس سانپ نے پہاڑ پہ ڈنک مار کے پہاڑ کو ریزہ ریزہ کر دینا ہے، جب وہ انسان کو ڈسے گا تو انسان کی کیفیت کیا ہوگی؟ اپنے آپ پر رحم نہیں آتا، اپنے آپ سے محبت نہیں ہے، اپنے جسم سے محبت نہیں ہے۔ بتاؤ، کانٹا چبھ جائے برداشت نہیں ہوتا، آنکھ میں تنکا گھس جائے برداشت نہیں ہوتا۔ میرے بھائیوں، گرم گرم چائے کا اگر گھونٹ لے لو برداشت نہیں ہوتا، اگر بتی کا چٹکا برداشت نہیں ہوتا۔ میری قوم کے جوانوں، دوسروں کا برا چاہتے چاہتے کیا اپنا بھی برا چاہنے لگے ہو؟ دوسروں کے ساتھ نفرت کرتے کرتے کیا اپنے جسم سے بھی نفرت کرنے لگے ہو؟ کیا اپنے آپ سے بھی نفرت کرنے لگے ہو؟ اللہ اکبر، ذرا سوچو تو صحیح، اتنے سچی شخصیت، اتنے صادق و مصدوق، ایسے رسول، سچے رسول، سارے سچوں میں سچے، سارے اچھوں میں اچھے، صادق و مصدوق کہہ رہے ہیں فجر نہیں پڑی ظہر تک ڈسے جاؤ گے، ظہر نہیں پڑی عصر تک ڈسے جاؤ گے۔ بتاؤ تو صحیح، جو لوگ مچھر کے ڈنک کو برداشت نہیں کر سکتے، میرے جوانوں بتاؤ، مچھر کے ڈنک کو برداشت نہیں کر سکتے، شجاع الاقرا کے ڈنک کو کیسے برداشت کر سکو گے؟ اور قبر کی وہ کیفیت کیسی ہوگی؟ اس لیے آج اللہ کی بارگاہ میں سچی توبہ کرو۔ رجب شریف کا مہینہ شروع ہو چکا ہے، رمضان المبارک کی تیاری ابھی سے کرو۔ کب تک خدا کو بھولے رہو گے؟ کب تک خدا کو فراموش کرو گے؟ کب تک آخرت کو بھولے رہو گے؟ آخرت کی تیاری کیوں نہیں کر لیتے؟ اللہ اکبر، آئیے، اگر 10 منٹ نماز کے لیے نکال لیا ہوگا کیا؟ ہوگا کیا؟ اللہ کے رسول علیہ السلام فرماتے ہیں بندہ جب سجدے میں ہوتا ہے تو رب سے سب سے زیادہ قریب ہوتا ہے۔ اللہ اور بندے کے درمیان سارے حجابات اور سارے پردے اٹھا دیے جاتے ہیں جب بندہ سجدے میں جاتا ہے۔ سوچو، مطلب کیا بیان کیا جا رہا ہے کہ سجدہ کرو اور رب کے قریب ہو جاؤ۔ قرآن کی آیت پاک کا مفہوم بھی ہے، آیت سجدہ اس لیے میں تلاوت نہیں کر رہا ہوں، لیکن اس کا مفہوم ہے سجدہ کرو تو خدا کا قرب مل جائے گا۔ تو جو سجدے میں جانا قید نہیں لگائی، عالم کا سجدہ ہی قریب کرے گا، ان پڑھ کا قریب نہیں کرے گا، نیک کا سجدہ قریب کرے گا، بد کا قریب نہیں کرے گا، بلکہ ان کی رحمت تو آواز دے رہی ہے جو سجدہ کرے گا وہ خدا کا قرب حاصل کر لے گا۔ مجھے بتاؤ، جب سجدے سے خدا ملتا ہے تو کیا روزی نہیں مل سکتی؟ جب سجدے سے خدا ملتا ہے تو دنیا کی خوشیاں نہیں مل سکتی؟ جب سجدے سے خدا ملتا ہے تو کیا اچھی تقدیر نہیں مل سکتی؟ جب سجدے سے خدا ملتا ہے، جس سجدے سے آخرت سنور جاتی ہے، اس سجدے سے کیا دنیا نہیں سنور سکتی؟ اور ٹائم کتنا نکالنا ہے؟ صرف 10 منٹ کا ٹائم، صرف 10 منٹ کا ٹائم کیوں نہیں نکالتے؟ قبر جنت کے باغوں میں سے باغ بنے گی۔ نماز